आखिर हजरत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा सारी जिंदगी हजरत अली से नाराज क्यों रही। हजरत अली ने हजरत आयशा के बारे में एक ऐसी बात कह दी थी कि जिसको लेकर हजरत आयशा उनसे इतनी नाराज हो गई कि फिर सारी जिंदगी कभी उनसे बात न की। और ये नाराजगी इतनी बड़ी की कि आगे जाकर उन दोनों के बीच एक जंग हुई कि जिसमें हजारों सहाबी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे चहेती बीवी हजरत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हजरत अली की एक बात की वजह से इतना ज़्यादा गुस्सा हो गई कि फिर सारी जिंदगी कभी भी हजरत अली से बात न की। वो हजरत अली से इतना ज़्यादा गुस्सा रहती कि उनका नाम तक लेना गवारा न करती। आखिर ये नाराजगी इतनी आगे पहुंची कि हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और हजरत अली के बीच एक ऐसी जंग हुई कि जिसे जंग जमल कहा जाता है और इसमें हजारों सहाबा करम का पाकीज़ा खून बहाया गया। हजारों औरतें बेवा हो गई और हजारों बच्चे यतीम हो गए। हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की जिंदगी में एक अजीब वाक़या पेश आया और वो ये कि जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ग़ज़वा बनी मस्तलक में तशरीफ ले गए तो वहां से वापसी पर काफिले को अलग अलग हिस्सों में बांट दिया। अब जिस काफिले के लोग जैसे जैसे तैयार होते रहते तो चलते रहते थे। सैकड़ों बल्कि हजारों ऊँट हुआ करते थे, चलते हुए भी घंटों लगा करता था। हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने सोचा कि काफिले को तो जाना ही है, इसीलिए पता नहीं अभी कितना वक्त लगेगा, क्यों ना मैं क़ज़ाए हाजत वगैरह से फारिग हो जाऊं। उस वक्त हाजत के लिए खेतों में जाया करते थे, लिहाजा आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा दूर चली गई ताकि फरागत हासिल कर सकें। जब फारिग होकर वापस आई तो आपने कचावे में बैठना था कि जिसको सवारी के ऊपर रखा जाता था। इतने में हजरत आयशा ने महसूस किया कि मैंने गले में एक हार पहना हुआ था, वो कहीं टूट कर गिर गया है। सोचा कि अभी तो रवाना होने में वक्त लगेगा, इसलिए मैं जाकर हार तलाश कर लेती हूँ। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हार तलाश करने वापस उसी खेत की तरफ चली गईं। पीछे सहाबा कराम ने सोचा कि हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा वापस तो आ ही गई थी, लिहाजा वो कचावे में बैठ भी गई होंगी। इसलिए 4-5 आदमियों ने कचावे को उठाकर ऊँट पर सवार कर दिया। हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा उम्र में कम थी और वजन में भी कम थी। 4-5 आदमी उठाने वाले थे, उनको पता भी ना चला कि आप अंदर बैठी हैं या नहीं। काफिले के लोग तो वहां से चले गए। जब हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा वापस आई तो देखा कि वो जगह तो खाली पड़ी है और काफिला जा चुका है। तो हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बहुत परेशान हुई, लेकिन दूसरी तरफ आपको इत्मीनान भी हो गया कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पता चलेगा कि मैं पीछे छूट गई हूँ तो किसी न किसी को ज़रूर भेजेंगे। इसलिए आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा वहीं पर बैठ गई। थोड़ी देर बाद आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा पर नींद गालिब आ गई तो आपने अपने ऊपर चादर डाल दी और सो गई। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आदत थी कि सहाबा कराम में से किसी एक सहाबी को हुक्म दिया जाता था कि जब सारा काफिला किसी जगह से चला जाए तो अगर रात का वक्त हो तो सुबह के वक्त वह सहाबी वहां आकर देखें कि कहीं कोई चीज़ छूट तो नहीं गई। लिहाजा एक बदरी सहाबी हजरत सफ़वान रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस काम पर लगा दिया। तो वो सहाबी जब उस जगह पर आए तो किसी को वहाँ लेटा पाया। करीब आए तो उन्होंने पहचान लिया कि तो ये तो हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवी हजरत आयशा हैं। तो उन्होंने ऊंची आवाज में इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ा। साहबी की आवाज़ सुनकर हजरत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की आँख खुली तो आपने चादर से अपने आप को पूरी तरह ढांप लिया। उस साहबी ने आपके लिए अपने ऊँट को बिठाया तो आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ऊँट पर सवार हो गई। उन साहबी ने ऊँट की रस्सी पकड़ी और चल पड़े, यहाँ तक कि जब वो उस काफिले के पास पहुंचे तो काफिले में जो मुनाफिक मौजूद थे तो उन्होंने जब ऐसा देखा तो कहने लगे
कि इसमें तो कुछ न कुछ बात हुई होगी। मुनाफिक लोग तो पहले ही ऐसे मौका की तलाश में रहते थे कि जिससे मुसलमानों को और हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफ पहुंचा सके। लिहाजा उन्हें बात करने का मौका मिल गया और ये मुनाफिक कहने लगे कि नऊज़ बिल्लाह, हजरत आयशा सिद्दीक़ा ने उस सहाबी के साथ वक्त गुजारा है, इसी वजह से वो काफिले से पीछे रह गई थी। लिहाजा जब मदीना पहुंचे तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस बात का पता चला कि मुनाफिक लोग मेरी आयशा पर ऐसा गंदा इल्जाम लगा रहे हैं, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बड़ा सदमा हुआ। लेकिन धीरे धीरे लोगों में ये बात फैलना शुरू हो गई थी कि हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि मैं काफिले से वापस आकर 1 महीने तक बीमार रही और कमज़ोर भी हो गई। एक दिन में एक सहाबी हजरत उम्मे मुस्ताह रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के साथ क़ज़ाए हाजत के लिए रात के वक्त बाहर खेतों की तरफ निकली। रास्ता चलने पर एक जगह पर सहाबिया को ठोकर लगी तो उन्होंने अपने बेटे को बद्दुआ दी। तो हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि मैंने उनसे कहा, आप अपने बेटे के बारे में ऐसे बद्दुआ क्यों कर रही हैं? तो वो कहने लगी कि दुआ क्यों कर रही हूँ? तो कहने लगी कि ए आयशा, क्या तुम्हें पता नहीं कि वो तुम्हारे बारे में क्या बातें करता है? तो हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने पूछा कि आखिर वो मेरे बारे में क्या कहता है? तो उस पर उन सहाबिया ने हजरत आयशा को सारी बातें बता दी कि ए आयशा, तुम्हारे बारे में सारे शहर में ऐसी ऐसी बातें हो रही है। हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि जब मैंने ये सुना तो मेरे दिल पर बहुत बड़ा सदमा हुआ और जल्दी से घर वापस आकर हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतज़ार करने लगी। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद से तशरीफ़ लाए तो मैं आपके सामने आई और सलाम किया। आपने सलाम का जवाब दिया लेकिन चेहरा दूसरी तरफ फेर लिया। मैं दूसरी तरफ से आई मगर हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी निगाहें दूसरी तरफ फेर ली। आपकी खामोश निगाहों ने मुझे बहुत सारी बातें सिखा दी थी कि उस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तबीयत पर बोझ है और आप मुझसे कोई बात नहीं करना चाहते थे। मैंने सोचा कि चलो मैं अपने माँ बाप के घर चली जाती हूँ ताकि सही हालात का पता चल सके कि आखिर मेरे बारे में कैसी कैसी बातें हो रही हैं। तो मैंने घर जाने की इजाज़त ली तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इशारे से फरमा दिया कि हाँ, चली जाओ। हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि जब मैं घर पहुंची तो मेरी अम्मी ने दरवाज़ा खोला। मैंने देखा कि मेरी अम्मी की आंखें रो रो कर लाल हो चुकी थीं। परेशान चेहरे के साथ वो मेरे सामने खड़ी थी। मैंने पूछा, अम्मी क्या हुआ है? लेकिन वो बिल्कुल खामोश रही, मुझे कोई जवाब न दिया और उनकी आंखों से आंसू टपक रहे थे। मैंने पूछा, अम्मी अबू कहाँ हैं? उन्होंने चारपाई की तरफ इशारा कर दिया। मैंने देखा कि मेरे अबू हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु चारपाई पर बैठे कुरान पाक पढ़ रहे हैं। एक एक आयत पर उनकी आंखों से आंसू बराबर गिरते जा रहे थे। हजरत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि जब मैंने घर में भी ऐसा गम का माहौल देखा तो मेरी तबीयत और ज़्यादा परेशान हो गई। मैंने सोचा कि अब मैं क्या करूं। जिन पर मुझे भरोसा था, जो मेरी ज़िंदगी के रखवाले थे, वो भी आज मुझसे नाराज़ हैं। माँ बाप भी आज मुझसे जुदा हैं। मैं आज कहाँ जाऊँ? दिल में ख्याल आया कि क्यों ना मैं अपने अल्लाह की तरफ मुतवज्जो हो जाऊँ। इसलिए हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि मैंने वज़ू किया और घर के कोने की तरफ जाने लगी तो अम्मी ने पूछा, ए आयशा, किधर जा रही हो? क्योंकि उनको डर लग रहा था कि मेरी बेटी परेशान है, ऐसा ना हो कि कोई बड़ा फैसला करके खुद को तलाक कर ले। तो फरमाती हैं, मैंने अम्मी को कहा, अम्मी मैं अपने रब के हुजूर दुआएं करने के लिए जा रही हूँ। हजरत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि मैंने मुसल्ला बिछाया
और सजदे में सर रख कर दुआएं करने लगी। اے پروردگار، اے فریادوں کی فریاد سننے والے، تیرے مقبول بندوں پر جب بھی کوئی ایسا وقت آیا تو نے اے اللہ ان کی مدد فرمائی۔ اے اللہ، یوسف علیہ السلام پر الزام لگایا گیا تھا تو آپ نے بچے سے گواہی دلا کر انہیں بچایا۔ اے اللہ، حضرت مریم علیہ السلام پر الزام لگایا گیا تھا تو آپ ہی نے ان کے شیرخوار بچے سے اس کی پاک دامنی کی گواہی دلوائی۔ اے اللہ، آج تیرے محبوب کی عائشہ تیرے دروازے پر حاضر ہے اور فریاد کرتی ہے کہ مجھ پر بھی تہمت لگی ہے۔ اے اللہ، تو حمیرہ کی مدد فرما۔ میرے شوہر نے بھی اس وقت میرا ساتھ چھوڑ دیا ہے۔ اب آپ کے علاوہ میرا کوئی سہارا نہیں ہے جو اس کمزور کو تسلی دے سکے۔ اے اللہ، میری مدد فرما۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا رو رو کر دعائیں کر رہی تھی۔ ادھر دعائیں مانگی جا رہی تھی اور ادھر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مسجد نبوی میں ایک مجلس مشاورت قائم کی ہوئی تھی کہ جس میں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے والد حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے علاوہ باقی سارے بڑے صحابہ کرام موجود تھے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سب کے بیچ غمزدہ بیٹھے ہوئے تھے۔ صحابہ کرام کے چہروں پر اداسی تھی کیونکہ وہ اپنے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چہرے کو غمزدہ دیکھ کر رو رہے تھے، جس کی وجہ سے صحابہ کرام کی طبیعت کچھ عجیب سی بن چکی تھی۔ اس لیے کچھ صحابہ تو سسکیاں لے کر رو رہے تھے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے صحابہ کرام سے پوچھا کہ اس معاملے میں تم مجھے کیا مشورہ دیتے ہو؟ تو سب سے پہلے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ کی برکت سے کہا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اللہ تعالیٰ نے آپ کو اتنی عزت اور شرافت بخشی ہے کہ آپ کے بدن پر کسی گندی مکھی کو بھی بیٹھنے کی اجازت نہیں۔ تو جب اللہ نے آپ کو اتنا پاکیزہ بنایا ہے تو آپ کے جیون ساتھی ایسے کیسی ہو سکتی ہیں کہ جس کے اندر گناہوں کی گندگی ہو؟ اس لیے مجھے تو یہ چیز بالکل جھوٹ نظر آتی ہے۔ اس کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا کہ عثمان، تم کیا کہتے ہو؟ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس وقت نبوت کی صحبت کا حق ادا کر دیا۔ انہوں نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اللہ تعالیٰ نے آپ کو ایسا بنایا ہے کہ بادل آپ کے سر پر سایہ کیے رکھتا ہے، آپ کا سایہ زمین پر نہیں پڑتا، کہ ایسا نہ ہو کہ کسی کا قدم آپ کے سائے پر پڑ جائے۔ جب اللہ تعالیٰ نے آپ کے ادب کا اتنا لحاظ فرمایا کہ کسی کے قدم کے آپ کے سائے پر نہیں پڑ سکتے تو یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے کہ کسی کو آپ کی پاکیزہ بیوی پر قابو حاصل ہو جائے کہ وہ ان کے ساتھ کچھ غلط کام کر سکیں؟ لہٰذا یہ چیز تو ہمارے وہم و گمان سے بھی باہر ہے کہ اماں عائشہ کے ساتھ ایسا کچھ ہوا ہوگا۔ ان کی باتیں سن کر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خاموش ہو گئے، لیکن تھوڑی دیر بعد حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا کہ اے علی، تم اس معاملے میں کیا کہتے ہو؟ تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا کہ اے اللہ کے رسول، ایک بار میں نے دیکھا کہ آپ کے جوتوں میں کچھ گندگی لگ گئی، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس کی خبر نہیں تھی۔ اس لیے آپ نے جب ان جوتوں کو پہننا چاہا تو اللہ تعالیٰ نے حضرت جبرائیل کو بھیج کر آپ کو اطلاع فرما دی کہ آپ کے جوتوں میں کچھ گندگی لگی ہوئی ہے۔ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جب جوتوں پر گندگی لگی ہوئی تھی تو آپ کو بتا دیا گیا، تو اگر آپ کے گھر والوں کے ساتھ کوئی ایسا معاملہ ہوتا تو آپ کو کیوں نہ بتایا جاتا؟ اس لیے مجھے یہ بات کچھ ٹھیک نظر نہیں آتی۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پھر سے خاموش ہو گئے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اداسی دیکھ کر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ دوبارہ کہنے لگے کہ اے اللہ کے رسول، اگر آپ کی طبیعت بہت زیادہ غمزدہ ہے تو آپ چاہیں تو عائشہ صدیقہ کو طلاق دے دیں، آپ کے لیے بیویوں کی کون سی کمی ہے؟ اللہ تعالیٰ آپ کو کوئی اور جیون ساتھی عطا فرما دیں گے،
ان کی یہ بات سن کر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تڑپ اٹھے اور کھڑے ہو کر کہنے لگے، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ یہ ارشاد فرمائیں کہ عائشہ سے نکاح آپ نے اپنی مرضی سے کیا تھا؟ آپ کو اللہ نے کہا تھا کہ عائشہ سے نکاح کرو، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے انگلی سے آسمان کی طرف اشارہ کر کے بتا دیا کہ یہ حکم مجھے اللہ کی طرف سے دیا گیا تھا کہ عائشہ سے نکاح کرو۔ تو اس پر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگے کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اب آپ مجھے چھوڑ دیجئے اور ان منافقوں کو چھوڑ دیجئے، میری تلوار جانے اور ان منافقوں کی گردن جانے، وہ اللہ کی پسند کی عورت کے بارے میں ایسی باتیں کر رہے ہیں، میں ان سبھی کی گردنیں اڑا دوں گا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی محبت کی نگاہوں سے دیکھ کر حضرت عمر کے غصے کو ٹھنڈا کیا، دل سے گویا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہہ رہے ہوں کہ اے عمر، اللہ تیرا نگہبان ہو، تو نے میرے غم کو ہلکا کر دیا۔ حضرت عمر کی یہ بات سن کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی طبیعت کو اطمینان آ گیا اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد سے اٹھ کر گھر چلے گئے۔ تھوڑی دیر بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر گئے تاکہ معلوم کریں کہ عائشہ کس حال میں ہے، کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عائشہ سے بہت پیار کرتے تھے، اس لیے گھر پہنچ کر آپ نے دروازہ کھٹکھٹایا تو حضرت عائشہ کی امی نے آ کر دروازہ کھولا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ ان کا رو رو کر برا حال ہو چکا ہے، اور پھر گھر کے اندر آ کر جب حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف دیکھا تو ان کی بھی آنکھیں رو رو کر لال پڑ چکی تھی۔ آپ نے پوچھا کہ عائشہ کہاں ہے؟ تو امی نے گھر کے کونے کی طرف اشارہ کیا۔ اس وقت حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سجدے میں پڑی رو رہی تھیں۔ بعد میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرماتی ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جس وقت گھر میں تشریف لائے تو میرا دل کہہ رہا تھا کہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں میں بیٹھ جاؤں اور جی بھر کر روؤں کہ اے میرے حبیب، یہ میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے؟ کیا آپ اپنی عائشہ کو ایسے چھوڑ دیں گے؟ مگر میرے دل نے کہا، اے عائشہ، تو نے اپنے رب کے سامنے اپنی فریاد بیان کر دی اور اس لیے اب اپنے رب ہی سے مانگو، میرا رب ہی تیرا نگہبان ہوگا۔ لہٰذا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پکارا کہ اے عائشہ، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز سن کر حضرت عائشہ نے سجدہ پورا کیا اور آ کر چارپائی پر خاموشی سے بیٹھ گئی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم قریب ہی بیٹھے ہوئے تھے۔ آپ نے بہت پیار سے سمجھاتے ہوئے کہا، اے عائشہ، اگر تجھ سے حقیقت میں کوئی ایسی غلطی ہو گئی ہے تو اپنے رب سے معافی مانگ لے، میرا رب گناہوں کو بہت معاف کرنے والا ہے۔ تو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ اس وقت تک تو میں نے صبر کے ساتھ بیٹھی رہی، لیکن جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ باتیں سنی تو میرے برداشت کی حدیں ٹوٹ گئیں اور میری آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ میں بیٹھی مسلسل روتی رہی مگر خاموش تھی۔ آخر روتے ہوئے میں نے کہا، اے اللہ کے رسول، میں وہی بات کہوں گی جو یوسف علیہ السلام کے والد حضرت یعقوب علیہ السلام نے کہی تھی کہ میں اپنے درد کو صرف اپنے رب سے بیان کرتا ہوں، کیونکہ اے اللہ کے رسول، آج اگر میں کہوں گی کہ میں نے ایسا غلط کام نہیں کیا تو آپ لوگ میری بات نہیں مانو گے، اور اگر کہہ دوں گی کہ میں نے ایسا کام کیا ہے تو آپ لوگ فوراً میری یہ والی بات مان جائیں گے۔ اسی لیے میں اپنے اللہ ہی سے فریاد کرتی ہوں، وہی میرے لیے کوئی نجات کا راستہ نکالے گا۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرماتی ہیں کہ میں نے یہ الفاظ کہے اور پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کی طرف دیکھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ماتھے پر
पसीने के कतरे थे और आपके अंदर वो हुस्न कभी देखी जो वही नाजिल होते वक्त हुआ करती थी। अचानक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही की कैफियत तारी होने लगी और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने ऊपर चादर डाल ली। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं कि मैं आराम से बैठी थी, दिल में ख्याल आ रहा था कि अल्लाह ताला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख़बर देंगे, यानी उनको कोई ख्वाब दिखा देंगे कि मैं बेगुनाह हूँ, मगर मेरे माँ बाप उस वक्त बहुत ज़्यादा परेशान थे। मैंने अपने वालिद को देखा कि वो तड़प रहे थे कि वही नाजिल हो रही है, पता नहीं मेरी बेटी की किस्मत का क्या फ़ैसला हो। वालिद की आंखों में भी आंसू थे और अम्मी भी रो रही थी। थोड़ी देर बाद हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चेहरे से कपड़ा हटाया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा 14वीं के चाँद की तरह चमक रहा था। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं कि उस वक्त जब मैंने आपके चेहरे पर खुशी के आसार देखे तो मैं समझ गई कि अल्लाह ताला ने मेरी दुआ सुन ली है। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ए आयशा मुबारक हो, अल्लाह का कलाम आया है कि तू बिल्कुल बेगुनाह है। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं कि उस वक्त मेरी अम्मी कहने लगी, ए आयशा उठो और हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का शुक्रिया अदा करो। लेकिन हज़रत आयशा फरमाने लगी कि इस वक्त मेरी तवज्जो सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह की तरफ थी, तो मैंने कहा कि मैं किसी का भी शुक्रिया अदा नहीं करूँगी, बल्कि मैं तो अपने अल्लाह का शुक्रिया अदा करूँगी। इसी ने तो आज मुझे बचाया है, आप सब लोगों ने तो मुझे छोड़ दिया था। अल्लाह ने हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की पाक दामनी में पूरी 18 आयतें नाज़िल फरमाई। यही नहीं कि सिर्फ हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा को बेगुनाह फरमाया, बल्कि अल्लाह ने हज़रत आयशा से फरमाया, ए आयशा तुम्हें इतने दिनों तक जो तकलीफ़ों में रहना पड़ा उसके बदले में तुम्हारे लिए मग़फ़िरत और बड़े अजर का वादा करता हूँ। नाज़रीन, इसके बाद हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फिर से हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में आकर रहने लगी। लेकिन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को सारी ज़िंदगी हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से एक शिकायत रही, क्योंकि जिस वक्त मस्जिद में हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सभी सहाबा कराम को जमा करके हज़रत आयशा के बारे में मशवरा कर रहे थे, तो सभी बड़े बड़े सहाबा कराम ने हज़रत आयशा की पाक दामनी की गवाही दी थी और आखिर में हज़रत अली ने भी हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की पाक दामनी की गवाही दी थी। लेकिन जब हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत ज़्यादा उदास देखा तो ये बात भी कह दी कि ए अल्लाह के रसूल, अगर आपको आयशा पर शक है तो आप आयशा को तलाक दे दें, उनकी जगह आप किसी दूसरी लड़की से शादी कर लें। तो ये बात जब हज़रत आयशा को पहुंची तो उन्होंने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुझे तलाक देने का मशवरा दिया है। तो हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से शदीद नाराज़ हो गई कि सारी ज़िंदगी कभी भी उनसे बात नहीं की। नाज़रीन, अल्लाह ताला से दुआ है कि हम सब को दीन पर चलने की तौफीक अता फरमाए। तो आज की इस्लामिक वीडियो आपको कैसी लगी, कमेंट बॉक्स में राय का इज़हार ज़रूर कीजिएगा और वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।